अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आज की इस पूरी वीडियो, पूरी कहानी, पूरे बयान में एक ऐसी खुशबू है जो लफ्ज़ों में नहीं समाती। कभी कभी इंसान के दिल के अंदर एक ऐसी कैफियत उभरती है कि वो हैरान रह जाता है, जैसे कोई चीज़ उसे खींच रही हो, बुला रही हो, जैसे कोई अनदेखी मोहब्बत उसे घेर कर अपनी तरफ बुला रही हो। और आप जानते हैं, ये मोहब्बत दरअसल दरूद पाक का असर होती है। तो आज मैं आपको वो बात सुनाने जा रही हूँ जो शायद आपकी रातों की बेचैनी बदल दे। वो रात जिसे सुनकर इंसान के दिल में एक अजीब सी आग भड़कती है, ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश। लेकिन इस ख्वाहिश के साथ साथ एक ठंडा सा सुकून भी उतरता है, जिसे जैसे कायनात थम गई हो। तो नाज़रीन, कभी आपने सोचा है कि क्यों कुछ लोग एक बार दरूद पाक पढ़ते हैं और उनकी पूरी जिंदगी बदल जाती है? क्यों कुछ लोगों को अजीब अजीब ख्वाब नसीब होते हैं? क्यों कुछ लोग कहते हैं कि हमने एक नूर देखा, एक महक महसूस की, कोई हमें छू कर गया? ये सब कुछ यूं नहीं होता। दरूद पाक एक ऐसा दरवाज़ा है जो सिर्फ लफ्ज़ों से नहीं, दिल की कैफियत से खुलता है, और यही दरवाज़ा ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ले जाता है। तो नाज़रीन, आइए जानते हैं दरूद पाक की असल हकीकत, जो बहुत लोग नहीं जानते। दरूद पाक सिर्फ अल्फाज नहीं, ये वो नूर है जो अर्श से उतरता है और दिल पर जमकर उसकी तारीकियों को ऐसे धोता है जैसे बारिश खिड़की के शीशे पर जमा दूध को धो देती है। अल्लाह ताला ने कायनात में कोई भी इबादत ऐसी नहीं रखी जिसमें खुद वो, उसके फरिश्ते और मोमिन तीनों शरीक हों, सिवाय दरूद पाक के। आप पढ़ते हैं, फरिश्ते पढ़ते हैं, अर्श हिलता है, दरवाजे खुलते हैं, और फिर वो लम्हा आता है जब दिल में ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलब जागती है। ये तलब हर किसी में नहीं जागती, ये उन दिलों में जागती है जिन पर दरूद का नूर छा चुका होता है। देखिए नाज़रीन, दरूद पाक पढ़ने की तादादें यूं ही नहीं रखी गई। हर तादाद का अपना नूर है, अपना फैज़ है, अपनी कैफियत है। किसी को 3 पढ़ने से सुकून मिलता है, किसी को 100 से असर मिलता है, किसी को 1000 से दरवाजे खुलते हैं। मगर कुछ तादादें ऐसी हैं जिन्हें औलिया अल्लाह ने आजमाया, जिन पर उलमा ने लिखा, जिन्हें दरबार नबवी के हादमों ने बयान किया। उनमें से एक मशहूर तादाद है 70 मरतबा दरूद पाक। इसके बारे में बड़े बड़े मुशाया फरमाते हैं, जो शख्स मोहब्बत से 70 मरतबा दरूद पाक पढ़ ले, अल्लाह उसके 70 दुनियावी और 70 उखरवी काम संवार देता है। ये तादाद सिर्फ मजाक नहीं, ये अहले दिल की आजमाई हुई हकीकत है। 70 एक दरवाज़ा है जो इस रास्ते पर ले जाता है जहां फिर 170 की ताकत जाहिर होती है। तो अब आते हैं सबसे ताकतवर राज पर, कि दरूद पाक से ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुजरब तरीन वजीफा। नाज़रीन, ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कह रही, इसके बारे में उलमा, मुहद्दिसीन, औलिया और बुजुर्गान दीन का एक इत्तफाक़ी फैज़ान है। वो फरमाते हैं, जिस शख्स के दिल में ज़ियारत मदीना, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार या ख्वाब में हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की चाहत हो, वो मोहब्बत से रोज़ रात सोने से पहले 170 मरतबा दरूद पाक पढ़कर सोया करे। तो अब आप सोच रहे होंगे, ये तादाद क्यों? क्योंकि 170 में 3 राज छुपे हैं। मतलब 100 सदाकत और खलूस का दर्जा, 70 यानी रहमतों और बरकतों का दरवाज़ा। और जब दोनों एक हो जाएं तो दिल में ऐसी कैफियत उतरती है जिसे अहले अल्लाह बाबुल रवैया कहते हैं, ख्वाबों का दरवाज़ा। ये वही दरवाज़ा है जिससे गुजर कर इंसान ज़ियारत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचता है। तो अब इसी से मुतल्लिक एक सच्चा वाक़या सुनते हैं। एक भाई बताते हैं कि उनके एक दोस्त ने उनसे बयान किया। वो कहते हैं, ये वाक़या आज का नहीं, कुछ महीने पहले की बात है। एक भाई थे, उनकी ज़िंदगी आम इंसान जैसी थी। नमाज कभी पढ़ते, कभी रह जाती। दिल में मोहब्बत थी मगर टूटा हुआ सा ताल्लुक़ था। एक दिन उन्होंने मुझे मैसेज किया कि भाई, मैं बहुत शदीद ख्वाहिश रखता हूँ कि मुझे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो जाए। मैं मदीना नहीं जा सका, लेकिन दिल मदीना में रहता है, मुझे कोई रास्ता बताएं। मैंने उन्हें वही बात बताई जो उलमा और मुशाया ने हमें बताई है, कि रात सोने से पहले 170 मरतबा दरूद पाक मोहब्बत से आहिस्ता आवाज़ में दिल से पढ़कर सोया करें, और ये अमल कम से कम 40 दिन पाबंदी से करें। उन्होंने उसी रात से शुरू कर दिया। पहले दिन कुछ नहीं हुआ, दूसरे दिन भी नहीं, 5 दिन गुजर गए, दिल में हल्की सी मायूसी आ गई।
ایک رات مجھے لکھتے ہیں کہ بھائی مجھے ڈر لگ رہا ہے، کہیں میرے گناہ میں راستے کو روک تو نہیں رہے۔ میں نے ایک جواب دیا کہ بیٹا درود پاک گناہوں سے بڑا ہے، وہ دل بھی بدل دیتا ہے، تقدیر بھی بدل دیتا ہے اور راستے بھی کھول دیتا ہے، بس پڑھتے رہو۔ اور پھر 10ویں رات ایک عجیب واقعہ ہوا۔ وہ لکھتے ہیں بھائی آج رات میں نے 170 مرتبہ درود پاک پڑھ کر جیسے ہی آنکھیں بند کی، ایک لمحے کے بعد مجھے لگا کہ میرا کمرہ روشن ہو رہا ہے۔ میں نے آنکھیں کھولی تو اندھیرا تھا، آنکھیں بند کی تو روشنی۔ یہ کیفیت 5 منٹ رہی اور پھر دل پر ایک سکون اترا جو میں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ میں نے انہیں کہا یہ درود پاک کا دروازہ کھل گیا ہے، اب جلدی کوئی بڑی چیز نصیب ہوگی۔ 14ویں رات وہی بھائی لکھتے ہیں مجھے خواب میں لگا جیسے میں ایک صحرا میں کھڑا ہوں، میں حیران ہو کر ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ اچانک ایک نورانی شخص میرے قریب آیا اور بولا بیٹا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر راستہ درود پاک سے کھلتا ہے، چلتے رہو، رکو نہیں۔ اتنا کہہ کر وہ غائب ہو گیا۔ میں خواب سے اٹھا تو میرا پورا بدن خوشبو سے مہک رہا تھا، میں فجر تک روتا رہا۔ یہ کیفیت ان کے لیے پہلی خوشخبری تھی۔ اور پھر 20ویں دن وہ چیز نصیب ہوئی جس کی وہ برسوں سے خواہش رکھتے تھے۔ وہ لکھتے ہیں بھائی آج میری ساری کائنات بدل گئی۔ آج میں نے خواب میں دیکھا کہ میں ایک بڑے دروازے کے سامنے ہوں، دروازے کی چوکھٹ پر نور ہی نور ہے۔ میں نے اندر قدم رکھا تو سامنے سبز گنبد جیسے روشنی پھیلتی گئی اور میں نے پہلی بار کسی کو دیکھا جو صرف نور تھا، مگر نور میں ایک پہچان تھی، ایک شان تھی، ایک جلال تھا، ایک محبت تھی۔ میری سانس رک گئی، میری زبان سے صرف ایک لفظ نکلا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اسی لمحے میری آنکھ کھل گئی۔ لیکن کمرے میں وہی خوشبو تھی جو مسجد نبوی کی ہوتی ہے۔ میں سجدے میں گر گیا اور میں ابھی تک رو رہا ہوں، میری ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ بھائی مجھے زیارت نصیب ہو گئی۔ یہ وہ لمحہ تھا جس نے ان کی زندگی بدل دی۔ تو ناظرین جب انسان رات کے اندھیروں میں 170 مرتبہ درود پڑھتا ہے تو وہ لفظ نہیں پڑھ رہا ہوتا، وہ دراصل اپنے دل کے دروازے کھول رہا ہوتا ہے۔ اور جب دل کا دروازہ کھل جاتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے در تک روشنی پہنچتی ہے، اور جہاں سے روشنی واپس پلٹتی ہے وہ انسان کی پوری زندگی روشن کر دیتی ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی راتیں بدل جائیں، دل کو محبت ملے، دل کے وسوسے ختم ہوں، گناہوں کا بوجھ دھل جائے اور زیارت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو دل میں اترے، تو 170 مرتبہ درود پاک محبت کے ساتھ آہستہ آہستہ ہر رات پڑھ کر سوئیں۔ اور بس ایک بات یاد رکھیں کہ زیارت ایک انعام ہے، انعام انہیں ملتا ہے جو طلب رکھتے ہیں، اور طلب رکھنے والے کبھی خالی نہیں لوٹتے۔ اللہ آپ کے دل میں وہ سکون نازل فرمائے، وہ نور اتارے، وہ روشنی عطا کرے جو ان راستوں پر چلنے والوں کو ملتی ہے۔ آمین۔ تو ناظرین اگر آپ کو میرا یہ مشاہدہ، میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ۔